अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ इन्फो पांडा में खुशामदीद। अली बाबा कितना बड़ा नाम है। आज की ये वीडियो अली बाबा पर है। अली बाबा का नाम सुनते ही आप शायद एक अरबों डॉलर की कंपनी के बारे में सोचते होंगे। एक कंपनी जिसे एक कामयाब फर्द ने शुरू किया था। हैरत की बात यह है कि 1999 में एक 35 साल साबिक अंग्रेजी उस्ताद ने अपनी कंपनी का आगाज किया। ये शख्स अपनी जिंदगी में बार बार नाकाम रहा था, लेकिन हमेशा साबित कदम रहने का रास्ता ढूंढता था। इसका नाम जैक मा है। जिस कंपनी की इसने शुरुआत की थी वो ई कॉमर्स मार्केट में इनकलाब लाई थी। अली बाबा दुनिया की सबसे मशहूर कंपनियों में से एक बन गई। इस कंपनी से जैक मा को 5 अरब डॉलर से ज्यादा फायदा हासिल हुआ। इस कंपनी ने मजीद 10 अरब पति भी बनाए और इसकी कंपनी में 1 लाख से ज्यादा एम्प्लॉयज हैं। ये सफर जैक मा के लिए आसान न था। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आज अली बाबा ई कॉमर्स मार्केट में सबसे आगे है। और ये कैसे हुआ और अली बाबा कितना बड़ा नाम है, ये हम इस वीडियो में देखेंगे। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की तमाम मालूमाती वीडियोस से आप फैज़याब हो सकें। जब आप कुछ कंपनियों के फाउंडर्स के बारे में सोचते हैं तो आप उनकी जहानत के बारे में सोचते हैं। 21 साल की उम्र में बिल गेट्स ने हार्वर्ड को खैराबाद कहा और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी को शुरू किया। इसी तरह मार्क ज़करबर्ग ने हार्वर्ड को छोड़ा और 20 साल की उम्र में फेसबुक का आगाज किया। 28 साल की उम्र में एलन मस्क ने अपनी 30 मिलियन से ज्यादा में फरोख्त किया। दूसरी तरफ जैक मा ने 10 बार हार्वर्ड में अप्लाई किया, लेकिन हर बार दरखास्त मुस्तरद कर दी गई। यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील होने के बाद इसने 30 से ज्यादा मुलाजमतों के लिए दरखास्त दी। उन्होंने एक मशहूर इंटरव्यू में कहा कि उन्होंने KFC में एक जॉब के लिए दरखास्त दी थी, जहां 24 एप्लीकेंट्स में से 23 की दरखास्त कबूल हो गई और अली बाबा के मुस्तकबिल के फाउंडर की दरखास्त रद्द हो गई। इसके बाद इन्हें एक अंग्रेजी पढ़ाने के लिए $12 फी महीना जॉब मिली, लेकिन वो खुश नहीं थे। लेकिन उसके कारोबारी जज्बे ने उसे ज्यादा देर तक क्लासरूम में बंद नहीं रहने दिया। 1995 में उसे एक तालिब इल्म ने इंटरनेट दिखाया। दिलचस्प बात ये थी कि जब आप लफ्ज बियर को सर्च करते थे तो पूरी दुनिया के बियर मिल जाते थे, लेकिन चीन की तरफ से कुछ नहीं मिलता था। फिर जल्द ही उसे एहसास हुआ कि चीन इंटरनेट से मुनक़ता है। इस बात से मुतासिर होकर उसने हैरत अंगेज टेक्नोलॉजी से चीन को जोड़ने की कोशिश की, तो उसने इंटरनेट बेस्ड ट्रांसलेशन कंपनी शुरू की। ताहम उसकी वजह से हलचल मच गई, लेकिन जैक मा को इंटरनेट में दिलचस्पी हासिल करने में वक्त लगा। उसके बाद उसने और उसके एक दोस्त ने मिलकर चीनी कारोबारी इदारों के लिए बैनुल-अक़वामी मफादात से मरबूत करने के लिए चाइना पेजेस, येलो पेजेस किस्म की वेबसाइट शुरू की। बदकिस्मती से ये भी नाकाम साबित हुई, लेकिन अपनी जिंदगी में होने वाली हर नाकामी और मुस्तरद होने के बावजूद वो साबित कदम रहा। 7 साल बाद 1999 में जैक मा अपने अपार्टमेंट के लिविंग रूम में अपने 17 दोस्त और शागिर्दों के साथ खड़ा हो गया। वहाँ उसने इंटरनेट से मुंसलिक खरीदारों और फरोख्त करने वालों के बारे में बात की और उन्होंने कहा कि किस तरह चीनी ज़हनियत ने द सिलिकॉन वैली जायंट्स को चाइना की मार्केट से खत्म किया। ये मुतासिर कुन तकरीर कंपनी की पहली तकरीर थी और इसके बाद अली बाबा वजूद में आया। उनके लीडर की मुतासिर कुन तकरीर के 6 महीने तक उनकी टीम ने अपनी प्रोडक्ट्स के लिए सख्त मेहनत की। ये एक बिजनेस टू बिजनेस ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म था। बगैर किसी इश्तिहार और अनाउंसमेंट के ये लोग काम कर रहे थे। जैक मा चाहता था कि उसके लोग बगैर किसी डिस्ट्रैक्शन के काम करें। 6 माह बाद उन्होंने गोल्डमैन सैश और सॉफ्ट बैंक से $25 मिलियन के फंड हासिल किए। कारोबार चल रहा था। अली बाबा का मकसद 1-2 साल में एक IPO था, लेकिन जल्द ही कंपनी को बड़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ा जो उनके कंट्रोल में नहीं था। इंटरनेट स्टॉक के हादसे ने बहुत से नए आगाज कारोबारों पर शक का साया डाल दिया था। इंटरनेट की दुनिया में ये एक नई लहर थी। सरमायाकारों ने अपने पैसे निकालना शुरू कर दिए और बहुत सी कंपनियां डूब गईं। ताहम अली बाबा जैक मा कंपनी के फाउंडर के पुरअज़्म होने की वजह से जिंदा बच गई। जैक मा ने इन गिनत बार अपनी टीम को बताया कि ये बेहद जद्दोजहद करेंगे। उसका कहना था कि आज का दिन मुश्किल है, कल का बदतरीन दिन होगा, लेकिन उसके बाद रोशनी होगी। टीम ने हादसे को बर्दाश्त कर लिया और मुश्किल से निकल आए। दूसरी तरफ रोशनी से लुत्फ उठाने के बजाय जैक ने फैसला किया कि कंपनी को मजीद जद्दोजहद करने की जरूरत है। हमने इंटरनेट के बारे में पहले कभी नहीं सुना था और अब ये सुनकर थक चुके हैं कि ये क्या कर सकता है। ऐसा कुछ बताएं जो हमने पहले ना सुना हो, तो आप कहीं भी सड़क पर आ जाएंगे, जैसे शंघाई,
ہانگ کانگ اور بیجنگ تمام نوجوان لوگ انٹرنیٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں اور انٹرنیٹ کے بزنس کو شروع کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں، اور اب یہ انٹرنیٹ کا بخار امریکی ملینئر کو چڑھتا جا رہا ہے۔ ای بے نے بہت سارے سٹیکس خریدے تھے اور اس وقت میں چائنیز ای کامرس میں لیڈرز تھے، اور اسی وجہ سے علی بابا کے اسپیکر جیک ما نے سلیکان ویلی جائنٹس کے خلاف جنگ کا اعلان کیا۔ اس نے میڈیا کی توجہ کو ڈیوڈ کا مقابلہ جولیٹ کے ذریعے حاصل کیا۔ ای بے نے جلد ہی 150 ملین امریکی ڈالرز میں ہر انٹرنیٹ کو خرید لیا اور ای بے ایکو سسٹم میں مکمل ہونے کے لیے ویب سائٹ میں تبدیلیاں کرنا شروع کی۔ ای بے کے لیے یہ ایک بہت بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ ای بے نے چائنا کی مارکیٹ کو نہیں سمجھا۔ انہوں نے ہر نیٹ سے ایسی خصوصیات ہٹا دی جو مغربی ایگزیکٹوز کو بیکار اور بے معنی لگتا تھا۔ کیا انہیں معلوم تھا کہ چینی صارفین ان خصوصیات کی قدر کرتے تھے؟ دوسری طرف تجربے کو چینیوں کے لیے منفرد بنانے پر توجہ مرکوز کی۔ انہوں نے ادائیگی کے لیے اپنے نئے ٹاؤ باؤ مارکیٹ کے ساتھ اپنا پے پل کا ورژن بنایا۔ ٹاؤ باؤ چین کی دیہاتی جگہوں پر مطلوبہ صارفین کو براہ راست مینوفیکچرر سے جوڑنے کے لیے تھا۔ علی بابا نے ای بے پر دباؤ ڈالنے کے لیے ٹاؤ باؤ کو 3 سال کے بنا کسی آمدنی کے رکھا، جو دوسری طرف اپنے سرمایہ کاروں کے لیے جلد سے جلد منافع پیدا کرنے کے در پہ تھا۔ آنے والے سالوں میں علی بابا کی حکمت عملی بہترین ثابت ہوئی۔ علی بابا کا مارکیٹ شیئر بڑھ گیا جبکہ ای بے کا کم ہونے لگا۔ جیک ما اپنے ملازمین سے کہا کرتا تھا کہ ای بے سمندر میں ایک شارک ہے جبکہ ہم دریا کے مگرمچھ ہیں۔ اگر ہم سمندر میں لڑیں گے تو ہم ہاریں گے، اور اگر ہم دریا میں لڑیں گے تو ہم جیتیں گے۔ چینی کمپنی کے ای کامرس کے میدان میں مضبوط ہونے کے لیے ممکنہ طور پر پہلے ہی مرحلہ طے کیا گیا تھا۔ چین اپنی 1 ارب سے زیادہ مستحکم آبادی کے ساتھ اپنی معیشت کو اپنے سابقہ عظمت تک پہنچانے کے در پہ ہے۔ کم مزدوری لاگت نے چین کو مینوفیکچرنگ میں گلوبل لیڈر بنا دیا، اگرچہ یہ علی بابا کے وقت سے پہلے تھا۔ جیک ما اور کمپنی نے مینوفیکچرنگ میں چین کے عروج سے یقینی طور پر فائدہ اٹھایا۔ علی بابا کو انٹرنیٹ کے توسط سے چین کو دنیا میں متعارف کروانے کے لیے یہ مرحلہ صرف طے کیا گیا تھا۔ آخر کار ای بے نے چین میں کاروبار ختم کر دیا اور اس احساس سے دوچار ہو گئی کہ وہ اب علی بابا کے ساتھ نہیں لڑ سکتے۔ چین مگرمچھ کا علاقہ تھا، لہٰذا مگرمچھ جیت گیا تھا، لیکن یہ سوال ضرور پوچھا جانا چاہیے کہ علی بابا کتنا بڑا نام ہے۔ ای بے کے ساتھ جنگ کے بعد علی بابا کے لیے اس کا خواب آئی پی او تھا۔ آخر کار کمپنی نے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج کو ہٹ کیا۔ کمپنی کا آئی پی او 25 بلین امریکی ڈالرز میں آیا۔ اس وقت یہ تاریخ کا سب سے بڑا آئی پی او تھا۔ تو علی بابا کتنا بڑا نام ہے، چلیں دیکھتے ہیں۔ اس کی مارکیٹ سالانہ 440 امریکی ڈالرز ہے، جو اس کو دنیا کی بڑی 7ویں عوامی کمپنی بناتا ہے۔ اس میں 1 لاکھ سے زائد ملازمین ہیں اور اس کے سائز کی اہلیت کے لیے متعدد اداروں کی ایک فہرست ہے۔ ای کامرس کاروبار کا بنیادی مرکز ہے۔ علی بابا کے علاوہ علی ایکسپریس اور ساتھ ساتھ علی بابا کام بھی ہے۔ کمپنی نے سپر مارکیٹ، فوڈ ڈیلیوری اور ساتھ ساتھ ہوٹل کے ساتھ شراکت داری سے آغاز کیا اور 5ویں جزوی طور پر حاصل کردہ کمپیٹیٹر جیسے لزاڈا، سنگاپور کی ای کامرس کمپنی پر غلبہ حاصل کیا۔ 2009 میں انہوں نے علی بابا کلاؤڈ کو لانچ کیا۔ علی بابا کلاؤڈ ایک کلاؤڈ کمپیوٹنگ پلیٹ فارم ہے جو کہ ای کامرس پر مرکوز ہے۔ انہوں نے ہائی چائنا کو بھی حاصل کیا جو کہ چین کی سب سے بڑی ویب ہوسٹنگ سائٹ تھی، اور اسے علی بابا کلاؤڈ سروس سے آگے بڑھایا۔ علی بابا کلاؤڈ ہارڈ ویئر میں بھی کام کرتا ہے، جدید ترین پروسیسرز کے ساتھ ساتھ ایکسیلیٹرز بھی تیار کرتا ہے جو کہ 2019 میں آل پروگرامز کی ہارڈ ویئر کی کارکردگی کو تیز کرنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ کمپنی نے کلاؤڈ کمپیوٹنگ کے لیے اپنی AL چپس پر بھی پردہ اٹھایا۔ علی بابا نے تفریحی مہم کا بھی آغاز کیا جس میں ایک ڈویژن شروع کیا گیا جس میں براہ راست انٹرٹینمنٹ شامل ہے۔ کمپنی نے $100 ملین میں چائنا ویژن میڈیا گروپ میں اکثریت حاصل کی۔ اس کے بعد اس کا نام تبدیل کر کے علی بابا پکچرز گروپ رکھ دیا گیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے ٹینسنٹ میوزک ٹیم کے ساتھ شراکت داری میں میوزک لانچ کیا۔ ٹینسنٹ میوزک ٹیم جو کہ سونی اور یونیورسل کی شراکت میں ہے۔ دوسرے بڑے کاموں کے علاوہ ایلی ہیلتھ اور ایلی اسپورٹس بھی ان کے کاموں میں شامل ہیں۔ علی بابا نے ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ حاصل کی۔ ان تمام منصوبوں کے ساتھ علی بابا چین بھر میں اسٹارٹ اپ میں سرمایہ کاری کرتا ہے اور باقاعدگی سے نئی کمپنیاں حاصل کرتا ہے۔ 2019 میں ٹیکنالوجی ڈرائیو فلنتھروپک اور ہیومینٹیرین چیلنج میں مدد دینے کے وعدوں کا بھی اعلان کیا۔ ستمبر 2019 میں جیک ما CEO کے عہدے سے ہٹ چکا۔ کچھ لوگوں نے قیاس کیا کہ چینی حکومت نے اس پر دباؤ ڈالا ہے، لیکن وہ اس بات کی تردید کرتے ہیں کہ ابھی ان کی توجہ دوسروں کی مدد کرنے پر ہے۔ 2019 میں بھی اس کے کچھ اقدامات شروع کیے۔ ایک اقدام یہ تھا کہ 10 افریقی تاجروں کو ہر سال
नए और उम्मीद अफजा प्लान्स के लिए 10 लाख डॉलर्स दें। दूसरा इकदाम तिब्बत में तालीम को फरोग देने के लिए $14 मिलियन से ज्यादा का फंड है। अली बाबा का काम हर जगह है कि अब उनके बगैर मुस्तकबिल देखना मुश्किल है। एक अपार्टमेंट से इसका आगाज हुआ था, एक अंग्रेजी टीचर्स की दिमागी सोच से जो जिंदगी में बार बार नाकाम हुआ था, लेकिन फिर भी यकीन रखता था कि वो मुकाबला कर सकता है। उसने खुद ही 35 अरब डॉलर बनाए। ये एक हैरत अंगेज कहानी है जो कि ये जाहिर करती है कि जिंदगी में जितनी भी मायूसी आए, अगर आपके पास सही विजन है और आप मेहनत कर रहे हैं तो आप सब कुछ पा सकते हैं। उम्मीद है आज के सफर को आपने एंजॉय किया होगा। वीडियो को इख्तिताम तक देखने का शुक्रिया।